बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक हदीस जो आज हमारे सामने सच हो रही है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था कि अरबों की तबाही खुद उनके अपने हाथों से होगी। आज सऊदी अरब में जो हो रहा है वो देखकर रूह कांप जाती है। वो सरजमीन जहां वही उतरी, वो सरजमीन जहां साहबा के कदमों के निशान हैं, आज उसी सरजमीन पर रात के कलब खुल गए हैं। शराब की महफिलें सज गईं। शाही खानदान की अय्याशियों की ऐसी कहानियां हैं कि सुनकर यकीन ना आए। 320 मिलियन डॉलर का महल, सोने के फव्वारे, प्राइवेट जेट, ये उस दौलत से खरीदा गया जो अल्लाह ने मुसलमानों को दी थी। डॉक्टर इसरार अहमद ने बरसों पहले खबरदार किया था, अल्लामा इकबाल ने भी कहा था, और आज वो सब आंखों के सामने है। आज हम बात करेंगे सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की बेटियों नौरा और फाहदा की। ये वो शहजादियां हैं जिनकी जिंदगी का मयार हमारी और आपकी सोच की आखिरी हदों से भी आगे शुरू होता है। इनकी जिंदगी के बारे में जानना हमारे लिए इसलिए भी जरूरी है क्योंकि इस पस मंजर में कुछ अहम हकायक छुपे हैं जो हर मुसलमान को जानने चाहिए। लेकिन जरा सोचें, ये बेतहाशा दौलत आती कहां से है? इसका जवाब है अरब का वो खामोश सहरा जो असल में दुनिया का सबसे कीमती काला सोना उगलता है। हम खाम तेल की बात कर रहे हैं। सऊदी अरामको के जरिए आने वाले उन खरबों डॉलर्स ने एक ऐसी सल्तनत खड़ी की है जिसके वारिस ये बच्चे हैं। आपका अपना घर कैसा है? कुछ कमरे, एक छोटा सा सहन या शायद एक बालकोनी। अब जरा जहन को फ्रांस ले चलें। वहां एक महल है जिसे शातोलो 14 कहते हैं। इस महल की कीमत सुनेंगे तो दंग रह जाएंगे। पूरे 320 मिलियन डॉलर। जी हाँ, ये कोई फिल्मी सेट नहीं है। ये मोहम्मद बिन सलमान की बेटियों नौरा और फाहदा का घर है। ये वो जगह है जहां ये शहजादियां रहती हैं, खेलती हैं और अपनी शाहाना जिंदगी गुजारती हैं। क्या आप इसे सिर्फ एक घर कहेंगे? बिल्कुल नहीं। ये तो 17वीं सदी के फ्रांसीसी बादशाहों की शानो शौकत का एक जदीद शाहकार है। 50 एकड़ पर फैले हुए इनके बागात कितने बड़े होंगे? इसका अंदाजा आप यूं लगा लें कि इनमें चलते चलते इंसान रास्ता भूल जाए। इन बागात के बीचों बीच आम पानी के फव्वारे नहीं उबलते, यहाँ खालिस सोने के फव्वारे लगे हैं। सफेद संगे मरमर के तराशे हुए मुजस्समे ऐसे खड़े हैं जैसे महल की चौकीदारी कर रहे हों। हर मौसम में ये बागात एक मुख्तलिफ रंग ओढ़ लेते हैं। बहार में फूल खिलते हैं तो लगता है जैसे जन्नत का एक टुकड़ा जमीन पर उतर आया हो। अब जरा महल के अंदर चलते हैं। आम बच्चों की सालगिरह पर हम गुब्बारे लगाते हैं और केक काटते हैं, ठीक है ना? लेकिन इन शहजादियों की सालगिरह कैसे होती है? इस महल के अंदर 2 बड़े अजीमुशान हॉल्स रूम्स हैं, इतने बड़े कि इनमें पूरा गांव समा जाए। जब नौरा और फाहदा की सालगिरह आती है तो इन हॉल्स को किसी परियों की कहानी की तरह सजा दिया जाता है। हर तरफ रोशनी, खुशबू और दुनिया की नायाब तरीन चीजें मौजूद होती हैं। दुनिया के महंगे तरीन शेफ इनके लिए खाना पकाते हैं। दुनिया के मशहूर तरीन फनकार इनके लिए परफॉर्म करते हैं। ये सालगिरह नहीं, ये एक शाही जश्न होता है। ये महल बाहर से देखने में बिल्कुल पुराने जमाने का लगता है। ऐसा लगता है जैसे आप किसी तारीखी कहानी में आ गए हों। लेकिन जरा अंदर का हाल तो देखें। ये एक स्मार्ट महल है। यहाँ पुरानी शान शौकत और मुस्तकबिल की टेक्नोलॉजी का ऐसा कमाल मिलाप है जो शायद दुनिया में कहीं और ना मिले। रोशनियों को मध्यम करना हो या तेज, सोने के फव्वारों में पानी का बहाव कंट्रोल करना हो या फिर इंतहाई सख्त सिक्योरिटी का निजाम, ये सब कुछ एक छोटी सी स्क्रीन पर सिर्फ उंगली के एक टच से कंट्रोल होता है। यहाँ तक कि कमरों के अंदर का हवा का दर्जा हरारत तक खुदकार तरीके से बदलता है ताकि इन्हें जरा सी भी गर्मी या सर्दी महसूस ना हो। महल के बिल्कुल नीचे एक ऐसे मराकबे का कमरा मौजूद है जो किसी आम इंसान की अक्ल को हैरान कर दे। ऊपर पानी की गहरी लहरें और इन लहरों के बीचों बीच शीशे की एक इंतहाई शफाफ और मोटी छत। मछलियां बिल्कुल आपके सर के ऊपर तैर रही होती हैं। गहरी नीली रोशनी पानी की लहरों को चीरती हुई अंदर आती है और एक ऐसा तिलिस्माती माहौल बनाती है कि इंसान सब कुछ भूल जाए। एक गहरा सुकून जो सीधा रूह तक उतरता है। शहजादियां जब चाहें उस खामोश पानी की दुनिया में अपना वक्त गुजार सकती हैं। यह महल अंदर से किसी घर जैसा नहीं लगता। यह तो एक अरबों डॉलर का म्यूजियम है। ऐसा म्यूजियम जिसके दरवाजे आम लोगों के लिए कभी नहीं खुलते। दुनिया के मशहूर तरीन मुसव्विरों के असल फनपारे इन दीवारों की जीनत हैं। वो मास्टरपीस जो शायद बड़े बड़े मुल्कों के कौमी अजायब घरों को भी नसीब ना हो, वो इन शहजादियों के ड्राइंग रूम में लगे हैं। जब सूरज की किरणें इन शानदार रोशन दानों से छनकर अंदर आती हैं तो वो सिर्फ रोशनी नहीं लाती, वो इस शाही शान शौकत को मजीद चमका देती हैं। क्या आपको लगता है कि इन शहजादियों की दुनिया से फ्रांस या सऊदी अरब तक महदूद है? बिल्कुल भी नहीं। जरा सोचें, आपका दिल किसी नई जगह जाने को चाहे तो क्या करते हैं? होटल बुक कराते हैं ना?
لیکن ان کے لیے ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ ان کے قدموں میں پوری دنیا کے نقشے بچھے ہیں۔ امریکہ جائیں تو نیو یارک کی بلند ترین عمارتوں میں ان کے لگژری اپارٹمنٹس ہیں۔ لندن کا موسم انجوائے کرنا ہو تو وہاں مہنگے ترین علاقوں میں ان کی اپنی جائیدادیں ہیں، اور اگر سردی سے بچنا ہو تو سیدھا دبئی کا رخ۔ سمندر کے کنارے پرائیویٹ ویلاز ان کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ کیا آپ یقین کریں گے، یہ گھر اور محلات صرف ان کے لیے رکھے گئے ہیں کہ اگر کبھی موڈ بدل جائے تو چھٹیاں گزارنے کے لیے ایک نیا ملک حاضر ہو۔ انہیں پیکنگ کرنے یا سامان اٹھانے کی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ ہر نئے محل میں ان کی پسند کا ہر کھلونا، ہر لباس اور ضرورت کی ہر چیز پہلے سے موجود ہوتی ہے۔ ایک ایسی زندگی جسے عام انسان شاید اپنی پوری عمر میں ایک بار بھی نہ دیکھ سکے، جہاں ہر نئی صبح کسی نئے ملک، کسی نئے محل میں ہوتی ہے۔ نورا اور فہدہ جس پرتعیش ماحول میں پل رہی ہیں، وہاں محنت یا انتظار کا کوئی تصور نہیں۔ سب کچھ ان کی انگلیوں کے اشارے پر چلتا ہے۔ ان کے ذاتی ملازمین کی تعداد سینکڑوں میں ہے، ہر وقت ان کی خدمت کے لیے تیار، ہر خواہش کو پورا کرنے کے لیے حاضر۔ ان کے لباس دنیا کے مہنگے ترین ڈیزائنرز تیار کرتے ہیں۔ ان کے جوتے، ان کے زیورات، ان کی گھڑیاں، سب کچھ ایسا جو عام انسان کی پوری زندگی کی کمائی سے بھی نہ خریدا جا سکے۔ ان شہزادیوں کی تعلیم کا انتظام بھی کوئی عام نہیں۔ دنیا کے بہترین اساتذہ ان کے گھر آ کر پڑھاتے ہیں، ہر موضوع کے لیے الگ ماہر، ہر فن کے لیے الگ استاد، موسیقی ہو، مصوری ہو، ادب ہو یا سائنس، ہر میدان میں انہیں دنیا کا بہترین علم دینے کی کوشش کی جاتی ہے۔ سوئمنگ پول ان کا اپنا ہے، گھڑ سواری کے لیے اپنے استبل ہیں جہاں دنیا کے نسلی گھوڑے موجود ہیں۔ یہ بچپن ہے جو خوابوں سے بھی آگے کا ہے۔ لیکن ناظرین، یہاں ایک لمحے کے لیے ٹھہریں۔ اس بے پناہ دولت، ان سونے کے فواروں اور محلوں اور ان شہزادیوں کے ٹھاٹ باٹ کو دیکھتے ہوئے ذہن میں ایک سوال ابھرتا ہے، ایک ایسا سوال جو صدیوں پہلے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی احادیث مبارکہ میں بیان فرمایا تھا۔ کہ یہ سب دیکھ کر آپ کے ذہن میں کوئی احادیث یاد نہیں آتی؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت قریب ہوگی جب اہل عرب کے پاس اتنی دولت آ جائے گی کہ وہ مال و دولت میں ایک دوسرے سے مقابلہ کریں گے، جب صحراؤں اور ریگستانوں میں بڑی بڑی عمارتیں اور اونچے اونچے محل بنیں گے، جب بدو اور اونٹ چرانے والے اونچی اونچی عمارتیں بنانے کا مقابلہ کریں گے۔ آج دبئی، ابوظہبی، ریاض اور جدہ کی فلک بوس عمارتوں کو دیکھیں تو یہ الفاظ آنکھوں کے سامنے زندہ ہو جاتے ہیں۔ برج خلیفہ، برج العرب، نیوم سٹی، یہ سب وہی نشانیاں ہیں جن کی پیشگوئی 1400 سال پہلے کی گئی تھی۔ صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک عرب کے لوگ بڑی بڑی عمارتیں بنانے پر فخر نہ کریں۔ آج یہ نشانی ہمارے سامنے واضح طور پر موجود ہے۔ ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اس وقت اخلاق کا زوال ہوگا، بے حیائی عام ہو جائے گی، سود کا لین دین کھلے عام ہوگا اور امانت و دیانت کم ہوتی جائے گی۔ آج کے سعودی عرب میں عورتوں کو ڈرائیونگ کی اجازت دے دی گئی، مخلوط محافل کا آغاز ہوا، سنیما ہال کھل گئے، رات کے کلب شروع ہوئے۔ یہ سب وہی تبدیلیاں ہیں جن کی طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ فرمایا تھا۔ محمد بن سلمان نے ویژن 2030 کے نام پر جو تبدیلیاں متعارف کروائی ہیں، ان میں اسلامی اقدار کو پس پش ڈال کر مغربی طرز زندگی کو اپنانے کی کوشش صاف نظر آتی ہے۔ جو قوم کبھی اسلام کی علم بردار تھی، آج وہ مغرب کی تقلید میں آگے بڑھ رہی ہے۔ بزرگ عالم دین ڈاکٹر اسرار احمد رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بیانات میں عربوں کی تباہی کے بارے میں جو کچھ بیان فرمایا وہ بھی اسی تناظر میں سمجھ آتا ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ احادیث میں واضح طور پر آیا ہے کہ آخری زمانے میں عرب ایک ایسی ہلاکت سے دوچار ہوں گے جو ان کی اپنی بدعمالیوں کا نتیجہ ہوگی۔ جب وہ قوم جو حرمین شریفین کی محافظ تھی، جب وہ قوم جس کی سرزمین پر وحی نازل ہوئی، جب وہ قوم اللہ کی نافرمانی میں آگے بڑھ جائے تو پھر اللہ کا عذاب بھی نزدیک ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر اسرار احمد رحمۃ اللہ علیہ نے خبردار کیا تھا کہ جو تبدیلیاں عرب سرزمین پر آ رہی ہیں وہ کسی اچھے انجام کی طرف نہیں لے جا رہی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے کبھی کسی قوم کو ہلاک نہیں کیا مگر اس وقت جب اس قوم کے خوشحال لوگوں نے فسق و فجور میں انتہا کر دی۔ آج کے سعودی عرب میں جب ہم شاہی خاندان کی عیاشیوں اور اسراف کو دیکھتے ہیں، یہ آیت کریمہ ذہن میں گونجنے لگتی ہے کہ تاریخ خود کو دہرانے والی ہے۔ کیا وہ دن دور نہیں جب ان محلوں کی دیواریں خاک میں مل جائیں گی؟ ناظرین، ذرا سوچیں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں اسلامی خلافت کا وہ دور جب خلیفہ اپنی رعایا کا حال جاننے کے لیے راتوں کو گشت کرتا، جب بیت المال سے ہر مسلمان کا حق ادا کیا جاتا، جب حکمران اپنے اوپر پابندی لگاتا کہ میں رعایا کے مال میں سے ایک کھجور بھی بے جا خرچ نہیں کروں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے بیٹے کو محض اس لیے سزا دی کہ اس نے شراب پی تھی۔
इंसाफ का वो मयार, इंसानियत का वो दर्स आज कहाँ गया? आज वही सरजमीन अरब जहाँ तेल की दौलत से खरबों डॉलर्स आते हैं, लेकिन वो दौलत महलों और अय्याशियों में सर्फ हो रही है, जबकि आलम इस्लाम के मजलूम फलस्तीन में, शाम में, यमन में खून में नहाए हुए हैं। गजा में बच्चे भूख से मर रहे हैं, माओं के सीने सोग से भरे हुए हैं, और इधर 320 मिलियन डॉलर के महल में सोने के फवारे बह रहे हैं। ये तजाद, ये जुल्म, क्या ये अल्लाह के अजाब को दावत नहीं दे रहा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की जो निशानियां बयान फरमाई, उनमें एक ये भी है कि ज़माने में फितना और फसाद आम होगा और मुसलमान आपस में लड़ते रहेंगे। आज अरब ममालिक को देखें, सऊदी अरब और ईरान की कशमकश, यमन की जंग जिसमें सऊदी अरब का किरदार है, कतर और खलीजी ममालिक का तनाज़ा, शाम की खाना जंगी, इराक की तबाही, ये सब वही फितने हैं जिनकी पेशगोई 1400 साल पहले की गई थी। मुसलमान आपस में लड़ रहे हैं और दुश्मन तमाशा देख रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि आखिरी ज़माने में उलमा कम हो जाएंगे, जहालत बढ़ेगी, कुरान की तिलावत तो होगी मगर लोग इस पर अमल नहीं करेंगे। मसाजिद तामीराती लिहाज से तो शानदार होंगी मगर दिलों में अल्लाह का डर नहीं होगा। आज मस्जिदुल हराम को देखें, उसे कितना वसी और खूबसूरत बनाया गया है, मगर इसके साथ साथ हरम के गिर्द लग्जरी होटल भी खड़े हो गए हैं जहां एक रात का किराया लाखों में है। क्या ये इस्लाम की खिदमत है या कारोबार? अहादीस में यह भी आया है कि क़यामत से पहले एक बड़ी जंग होगी जिसे मुल्हिमतुल कुबरा कहा गया है। इससे पहले फितनों का एक सिलसिला होगा, दज्जाल का खुरूज, हजरत इमाम मेहदी का ज़हूर और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा। यरूशलेम जिसे अरबी में बैतुल मुक़द्दस कहते हैं, इसका जिक्र अहादीस में बहुत अहमियत के साथ आया है। आज इसराइल और फ़लस्तीन का मसला देखें तो ये समझ आता है कि मशरिक़ वुस्ता में जो अब तरी है शायद उन बड़े वाक़यात की तैयारी है जिनकी खबर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दी थी। मशहूर हदीस है कि मुसलमान उस वक्त तक यहूदियों से नहीं लड़ेंगे जब तक कि यहूदी पत्थरों दरख्तों के पीछे न छुप जाएं और पत्थर और दरख्त ना पुकारें कि आए मुसलमान, ये यहूदी मेरे पीछे छुपा है और इसे मार डाल। लेकिन इससे पहले मुसलमानों का मुत्तहिद होना जरूरी है, और आज मुसलमान सबसे ज्यादा मुंतशिर हैं। यही वो अंधेरी रात है जिसके बाद सुबह आएगी, मगर पहले इस रात को गुजारना होगा। नाज़िन, नौरा और फहादा के 320 मिलियन डॉलर्स के महल को देखें और फिर एक लम्हे के लिए गजा के खंडरों में बैठे उस बच्चे का तस्वुर करें जिसके सर पर छत नहीं, जिसके पेट में खाना नहीं, जिसके सामने उसके माँ बाप शहीद हो गए। एक तरफ सोने के फव्वारे और दूसरी तरफ खून के दरिया, एक तरफ अय्याशियां और दूसरी तरफ तबाही। क्या उम्मत मुस्लिमा की ये हालत देखकर हमारे दिल नहीं तड़पते? तारीख गवाह है कि जब भी किसी कौम ने असराफ और जुल्म के इंतहा की, अल्लाह का अजाब आया और वो कौम सफ़ाए हस्ती से मिट गई। आद और समूद की कौमें कहाँ गईं? फिरौन की सल्तनत कहाँ गई? कारून की दौलत कहाँ गई? नमरूद की ताकत कहाँ गई? ये सब वो लोग थे जिन्होंने अल्लाह की नाफरमानी में इंतहा की और फिर अल्लाह ने उन्हें ऐसी हलाकत से दो चार किया कि आज उनका नाम और निशान भी बाकी नहीं। उनके महल खंडरात बन गए, उनकी दौलत मट्टी में मिल गई, उनकी याद सिर्फ इबरत के तौर पर बाकी है। डॉक्टर इसरार अहमद का कहना था कि सऊदी अरब में तेल की दौलत एक इम्तहान है। अगर इस दौलत को अल्लाह की राह में, इस्लाम की सरबुलंदी में, मुसलमानों की मदद में खर्च किया जाता तो ये नेमत थी, लेकिन अगर ये दौलत महज अय्याशी और असराफ में ज़ाया हो तो फिर ये इस्तदराज है, यानी अल्लाह ताला ढील देता है ताकि हुज्जत पूरी हो जाए, और फिर पकड़ उस वक्त आती है जब कोई बचने का रास्ता ना हो। अल्लाह की पकड़ जब आती है तो अचानक आती है, कोई पेशगी इत्तला नहीं होती। आज सऊदी अरामको से जो खरबों डॉलर्स आते हैं वो कहाँ जाते हैं? शहजादों के महलों में, उनके अय्याशियों में, मगरबी कंपनियों की हथियारों की खरीदारी में और मगरबी मुल्कों में सरमायाकारी में। सऊदी अरब ने अमेरिका से सैकड़ों अरब डॉलर्स के हथियार खरीदे। ये हथियार किसके खिलाफ इस्तेमाल होते हैं? यमन के गरीब लोगों के खिलाफ जो खुद मुसलमान हैं, जबकि फ़लस्तीन के मुसलमान मोहताज हैं, कश्मीर के मुसलमान मोहताज हैं, अफ्रीका के मुसलमान भूख से मर रहे हैं। नाज़रीन, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, वो उस पर जुल्म नहीं करता और न उसे तन्हा छोड़ता है। आज मुस्लिम दुनिया के हुक्मरान क्या कर रहे हैं? सऊदी अरब ने इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने की कोशिश की। इब्राहिम मुआहिदों का सिलसिला शुरू हुआ, जबकि फ़लस्तीनी अभी तक आज़ादी के मुंतज़िर हैं। ये कैसी क़यामत है जो दुश्मन इस्लाम से दोस्ती करे और अपने मुसलमान भाइयों को तन्हा छोड़ दे? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क़यामत की एक और निशानी ये भी बयान फरमाई कि लोग अपने वालिदैन की नाफरमानी करेंगे, रिश्ते टूटेंगे, पड़ोसियों से ताल्लुक़ ख़त्म होगा और हर कोई सिर्फ अपने आप को देखेगा। आज की दुनिया में ये सब हो रहा है। लोग अपने मोबाइल फोन में इतने मगन हैं कि पड़ोसी के घर में क्या हो रहा है उन्हें खबर नहीं। बुजुर्गों को ओल्ड हाउसेज में भेज दिया जाता है, खानदान बिखर रहे हैं। ये भी वही निशानियां हैं। एक और अहम निशानी जो अहादीस में जिक्र की गई है वो है जिना आम हो जाएगा, इतना आम कि लोग इसे बुरा भी नहीं समझेंगे। आज मगरिब में यह हाल है कि यह गुनाह कानूनी तौर पर जायज है
اور افسوس کہ مسلمان ملک بھی آہستہ آہستہ اسی راستے پر چل پڑے ہیں۔ سعودی عرب میں جو آزادیاں دی جا رہی ہیں وہ اسی سمت پہلا قدم ہے۔ ناظرین، ایک اور نشانی یہ بھی ہے کہ جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ سمجھا جائے گا۔ میڈیا جھوٹ بولے گا اور لوگ اسے سچ مانیں گے۔ آج کی دنیا میں میڈیا کا کردار دیکھیں، جو طاقتور ہے اس کی بات حق اور جو کمزور ہے اس کی بات باطل۔ فلسطینی شہید ہوتے ہیں تو انہیں دہشت گرد کہا جاتا ہے، اور اسرائیلی بمباری کرے تو اسے دفاع کا نام دیا جاتا ہے۔ یہ وہی دور ہے جس میں حق اور باطل گڈمڈ ہو جاتے ہیں۔ یہ سب جاننے کے بعد ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے یہ سمجھیں کہ یہ دنیا 4 دن کی ہے۔ نورا اور فہدہ کے محلات، ان کے سونے کے فوارے، ان کی عیاشیاں، یہ سب ایک دن مٹ جائیں گے۔ جیسے فرعون کا محل مٹ گیا، جیسے قارون کی دولت زمین نے نکل لی، ویسے ہی یہ سب بھی فنا ہوگا۔ قرآن نے کتنا سچ فرمایا ہے کہ دنیا کی زندگی محض دھوکے کا سامان ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم اپنے اعمال کا جائزہ لیں۔ اللہ نے ہمیں اتنی دولت تو نہیں دی، مگر جو دی ہے کیا ہم اسے صحیح جگہ استعمال کر رہے ہیں؟ کیا ہم اپنے پڑوسی کا خیال رکھتے ہیں؟ کیا ہم یتیموں اور بیواؤں کی مدد کرتے ہیں؟ کیا ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں؟ تیسری بات یہ کہ ہم دعا کریں، اللہ سے مدد مانگیں، ہدایت مانگیں۔ ان حالات میں جب فتنے ہر طرف سے گھیر رہے ہیں، دعا ہی وہ ہتھیار ہے جو مومن کے پاس ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ چوتھی بات یہ کہ قرآن سے تعلق مضبوط کریں۔ قرآن وہ روشنی ہے جو تاریکی میں راستہ دکھاتی ہے۔ آج جو فتنے آئے ہیں ان میں قرآن ہی وہ رہنما ہے جو ہمیں صحیح اور غلط میں فرق بتاتا ہے۔ ہر گھر میں قرآن ہے، مگر اس پر عمل ہمیں کرنا ہے۔ باقی صرف وہ اعمال رہیں گے جو اللہ کی راہ میں کیے گئے۔ باقی صرف وہ سجدے رہیں گے جو خلوص دل سے ادا کیے گئے۔ باقی صرف وہ دعائیں رہیں گی جو ٹوٹے دلوں سے مانگی گئیں۔ باقی صرف وہ آنسو رہیں گے جو اللہ کے خوف سے گرے۔ باقی صرف وہ لقمہ رہے گا جو حلال کھایا، اور وہ ہاتھ جو کسی مظلوم کی مدد کو اٹھے۔ ناظرین، آج کا یہ منظر جو ہمیں نظر آ رہا ہے، اہل عرب کی بے تحاشا دولت، ان کی عیاشیاں، ان کا اسراف، اور ساتھ ہی پوری مسلم دنیا میں فتنہ و فساد، یہ سب وہی نشانیاں ہیں جن کی خبر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے دی تھی۔ یہ قیامت قریب ہونے کی علامات ہیں۔ یہ ہمارے لیے جاگنے کا وقت ہے، غفلت کا نہیں۔ لہذا ناظرین، ان شہزادیوں کی دولت کو دیکھ کر للچانا نہیں، بلکہ یہ سوچنا ہے کہ ہم خود کتنے تیار ہیں اس دن کے لیے جب یہ سب ختم ہو جائے گا اور صرف اعمال کام آئیں گے۔ وہ دن آئے گا جب نہ محل کام آئیں گے، نہ سونے کے فوارے، نہ پرائیویٹ جیٹ، نہ دنیا بھر کی جائیدادیں۔ اس دن صرف وہ چیز کام آئے گی جو ہم نے اللہ کے لیے کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دنیا کے فریب میں آنے سے بچائے، ہمارے دلوں میں آخرت کی فکر پیدا کرے، ہمیں اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی امت بنائے، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو قیامت کے دن سرخرو ہوں گے۔ آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آئندہ کوئی ویڈیو آپ سے چھوٹے نہ۔ اپنے دوستوں اور خاندانوں کے ساتھ بھی یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں، کیونکہ یہ معلومات آج ہر مسلمان کو جاننی چاہیے۔ ناظرین، ایک اور بات جو ہمیں سوچنی چاہیے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جب کسی قوم کو دولت دی تو اس کے ساتھ ذمہ داری بھی دی۔ مال و دولت اللہ کی امانت ہے جو اللہ نے بندے کو دی ہے۔ اگر بندے نے اسے صحیح طریقے سے استعمال کیا تو وہ نعمت ہے، اگر غلط استعمال کیا تو وہ وبال جان بن جاتی ہے۔ سعودی عرب کے پاس جو تیل کی دولت ہے یہ اللہ کی امانت تھی جو مسلم دنیا کی خدمت کے لیے استعمال ہونی چاہیے تھی، مگر افسوس کہ یہ امانت محلوں اور عیاشیوں کی نظر ہو گئی۔ جب اللہ کی امانت کو خیانت سے استعمال کیا جائے تو اللہ اس نعمت کو چھین لیتا ہے اور اس کی جگہ عذاب آ جاتا ہے۔ ناظرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم اپنے معاشرے میں برائیاں پھیلتے دیکھو، انہیں روکنے کی کوشش نہ کرو تو سمجھ لو اللہ کا عذاب قریب ہے۔ آج کی دنیا میں ہر طرف دیکھیں بے ایمانی، ظلم، کرپشن، بے حیائی، جھوٹ، فریب، یہ سب وہی نشانیاں ہیں۔ ہمیں یہ دیکھ کر مایوس نہیں ہونا چاہیے بلکہ اللہ کی طرف مزید رجوع کرنا چاہیے۔ جب اندھیرا گہرا ہو جائے تو چراغ اور روشن کرنا پڑتا ہے، بجھانا نہیں۔ ہر مسلمان کو چاہیے کہ اپنی ذات سے اس اصلاح کا آغاز کرے، اپنے گھر کو سنوارے، اپنے بچوں کو اسلام سکھائے، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ تبدیلی ہمیشہ فرد سے شروع ہوتی ہے اور پھر معاشرے تک پہنچتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے۔ تو آئیں ہم سب مل کر اپنی حالت بدلنے کا عزم کریں۔ آج سے نماز پابندی سے پڑھنے کا عزم کریں، آج سے حلال اور حرام کا فرق کرنے کا عزم کریں، آج سے اپنے گھروں میں قرآن پاک کی تلاوت شروع کرنے کا عزم کریں۔ یہ چھوٹے چھوٹے قدم مل کر ایک بڑی تبدیلی لاتے ہیں۔ ہم میں سے ہر ایک اگر اپنی جگہ ٹھیک ہو جائے تو پورا معاشرہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ یاد رکھیں، اللہ کسی کا عمل ضائع نہیں کرتا، چاہے وہ ذرے کے برابر بھی ہو۔ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔